केस रख सकूं कि बलूचिस्तान जो है, इसमें कोई डाउट नहीं कि पूरे पाकिस्तान में जो बलूचिस्तान के लोगों को मोहब्बत मिलती है और पूरे पाकिस्तान में बलूचिस्तान के लोगों के साथ एक ख़ास किस्म की एफिलिएशन रखी जाती है, उसके लिए न सिर्फ हम कदरदान हैं और शुक्रगुजार हैं, बल्कि मैं समझता हूँ कि बलूचिस्तान की डेवलपमेंट में 210 अरब रुपए जो हमारा बजट है डेवलपमेंट का, ये इससे हाफ ऑफ पाकिस्तान कैन नॉट बी डेवलप्ड, इवन ग्रोथ भी नहीं की जा सकती। सो कौन होगा कि जो वो अपॉर्चुनिटी पैदा करेगा कि बलूचिस्तान जो है वो पीछे रह गया, उसको आगे कैसे लाया जाए? वो है बिज़नेस कम्युनिटी। और बिज़नेस कम्युनिटी जो है, हर शख्स जो बिज़नेस करता है वो दो चीज़ें जहन में रख के बिज़नेस करता है। वन, कि वो अपनी अर्निंग्स बढ़ाए, एंड नंबर टू, नेशनल कॉज। जो नेशनल कॉज है वो मैं समझता हूँ कि बलूचिस्तान के केस में शायद अर्निंग से भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और इसलिए हम यहाँ पर आपके पास आए हैं कि आप न सिर्फ इस कॉज को सामने रखें कि एक नेशनल कॉज होगा कि जब बलूचिस्तान आगे बढ़ेगा, बलूचिस्तान में बिज़नेस अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा है। अब मैं अगले सवाल पे आता हूँ कि क्यों बिज़नेस कम्युनिटी बलूचिस्तान में इन्वेस्टमेंट से घबराती है। लेट्स बी ऑनेस्ट। नंबर वन, जो भी इन्वेस्टर है, वो जो इन्वेस्ट करना चाहता है, वो चाहता है कि जो उसकी इन्वेस्टमेंट हो वो सेफ हैंड्स में हो, वो वहाँ से अर्न करे। और उसके लिए वी हैव टू गिव एनवायरनमेंट टू द बिजनेस कम्युनिटी कि वो उस एनवायरनमेंट में आके वहाँ पर काम कर सके। उसमें पहली एनवायरनमेंट क्या है, जो टॉप मोस्ट इज द सिक्योरिटी, कि वो सिक्योर एनवायरनमेंट पैदा हो कि बिजनेसमैन वहाँ पर आए और अपना बिजनेस फ्लरिश करे। उसकी जिम्मेदारी हम पर आयद होती है और हम अपनी ज़िम्मेदारी से एक लम्हा के लिए भी मुबारा नहीं होंगे। और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि नो डाउट इन इट के चैलेंजेस बड़े हैं, लेकिन हमारा फोकस है कि हम अपने बिजनेसमैन को, हम अपने जो भी इन्वेस्टर्स हैं, जो हमारे फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं, लोकल इन्वेस्टर्स हैं, हम उनके लिए मैकेनिज़्म बनाएं जैसे कि हमने चाइनीज़ इन्वेस्टर्स के लिए बनाया है। तो हम अपने लोकल इन्वेस्टर्स के लिए भी वो SOP सेट कर सकते हैं, वो सिक्योरिटी उनको प्रोवाइड कर सकते हैं और फुल प्रूफ सिक्योरिटी प्रोवाइड कर सकते हैं कि जिससे वो आके अपना ना सिर्फ बिजनेस फ्लरिश करे और बलूचिस्तान के अंदर जो है जॉब अपॉर्चुनिटीज़ वो ज़्यादा से ज़्यादा मिल सके। सिक्योरिटी के बाद जो दूसरा फैक्टर है, दैट इज एनर्जी, बिकॉज विदाउट एनर्जी पाकिस्तान की इंडस्ट्री का जो आज ये हाल है या बिजनेसमैन का जो हाल है, उसमें सबसे बड़ी वजह जो है एनर्जी क्राइसिस है। और बलूचिस्तान के पास जो अपॉर्चुनिटी है कि वी हैव गैस, और हमारे पास जिस तरह मेरे से पहले एक स्पीकर ने कहा कि सोलर एनर्जी जो है उसके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। फिर विंड एनर्जी के लिए हमारे पास हमारा जो कोस्टल बेल्ट है उसमें पूरा विंड कॉरिडोर है। ये सारी चीज़ें मुमकिन है और ये सारी चीज़ें की जा सकती हैं, एंड इट इज़ पॉसिबल ओनली विद योर काइंड हेल्प। आपकी हेल्प होगी तो हम ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। आप हमें कह रहे हैं कि स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स हैं या एक्सपोर्ट जोन्स हैं, 5000 एकड़, हमारे पास तो ज़मीन ही ज़मीन है। 5000 नहीं हजूर, हम 10,000 एकड़ देने के लिए तैयार हैं। आप हमारे साथ आके बैठे कि हम किस तरीके से इसको एक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत आगे लेके चल सकें। गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान की शायद इतनी कैपेसिटी नहीं है कि वो अपने उस तरह के इकोनॉमिक जोन को डेवलप कर सके, आपके एक्सपोर्ट जोन को डेवलप कर सके। तो उसके लिए वी नीड पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, और पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप को हम इस हद तक इनकरेज कर रहे हैं कि फॉर लास्ट 8-9 months वी हैव डन सो मैनी थिंग्स विद आवर प्राइवेट पार्टनर्स कि हमारा उसमें क्वेटा का वेस्ट मैनेजमेंट है, LPG जो प्लांट है हमारा, वहाँ पर टर्मिनल है बॉर्डर पे तफ्तान के, और इस तरह की बहुत सारी हमारे जो पार्किंग प्लाजाज हैं, और हम बहुत सारी इन्वेस्टमेंट्स इस तरह कर रहे हैं। तो मैं आपको इनकरेज करता हूँ कि आप आएँ, पब्लिक प्राइवेट पार्टनर के तहत हम इन सारी अपॉर्चुनिटीज़ को अवेल कर सकें। फिर थर्ड चीज़ जो बिजनेस कम्युनिटी को चाहिए वो है हमारे ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स, वो है रेड टेपिंग। आई एश्योर यू फ्रॉम दिस फ्लोर कि आप आएँ, ये रेड टेपिंग, ये ब्यूरोक्रेटिक हर्डल, ये हम आपको ख़त्म करके दिखाएंगे। वन विंडो ऑपरेशन होगा इंशाल्लाह ताला। किसी किस्म के जो इन्वेस्टर आना चाहता है वो डायरेक्टली मेरे पास है, और मैं ख़ास तौर पे हमारी जो बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट है और अलाउद्दीन मरी साहब को मैं इनकरेज करना चाहता हूँ
کہ وہ فرام دا ڈے فرسٹ ان کا جو فوکس ہے وہ بلوچستان میں بزنس کس طریقے سے فلرش ہوگا اور بلوچستان میں بزنس مین کو کس طریقے سے اپرچونٹی ملے گی. تو آئی ایشور یو کہ ہم یہ بیوروکریٹک ہرڈلز، ہم یہ ریڈ ٹیپنگ ختم کر کے دکھائیں گے. اور اس سے پہلے بھی ہم نے اپنے پرائیویٹ پارٹنرز کے لیے، جو پبلک پرائیویٹ پارٹنرز کے لیے ہم نے ختم کیے ہیں. ہم انشاءاللہ تعالیٰ جو بھی انویسٹر آئے گا پاکستان سے، ہم یہ ریڈ ٹیپنگ کو برداشت نہیں کریں گے، کسی صورت برداشت نہیں کریں گے. اس کے بعد جو اگلی چیز آ جاتی ہے کہ ریسرچ، جو آپ نے، مجھے بہت خوشی ہوئی کہ چیمبر کے پاس ریسرچ کے لیے پی ایچ ڈیز ہیں. ریسرچ کے بغیر کوئی بھی قوم، کوئی بھی ادارہ، کوئی بھی جو وہ ہے وہ آگے نہیں بڑھ سکتا ہے. فار دیٹ میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح آپ نے ڈسٹرکٹ اکانومی کی بات کی، آپ نے آج ہی کا کہا، آج ہی ہم کمیٹی بنائیں گے، ڈسٹرکٹ اکانومی پہ آپ کے ساتھ بیٹھیں گے، جو آپ کی ریسرچ ٹیمز ہیں ان کے ساتھ بیٹھیں گے، ہمارے جو ایکسپرٹس ہیں ان کے ساتھ بیٹھیں گے. اور انشاءاللہ تعالیٰ ہم اس ڈسٹرکٹ اکانومی کو، میرا بڑا فوکس ہے کہ ہم جو دور دراز ڈسٹرکٹس ہیں جہاں ہم جاتے ہیں، آپ بلیو کریں کہ وہاں پر جو لوکل پاپولیشن ہے ان کی جو حالت ہے، وہ جس طریقے سے زندگی گزارے، مزریبل ہے. اب سرکار تو سب کو روزگار نہیں دے سکتی ہے. ہم ابھی اپنے پرائیویٹ پارٹنرز کے ساتھ مل کے، ہمارا جو ایم ہے، ہم 30,000 بچوں کو اسکل دے کر باہر ایکسپورٹ کر رہے ہیں سو دیٹ وہ ریمیٹنسز کا باعث بنے. اسی طرح ہم آپ کے ساتھ مل کے وہ پروگرام بنانا چاہتے ہیں کہ ہم دور دراز ڈسٹرکٹس میں، ہر ڈسٹرکٹ کی آپ بلیو کریں کہ اپنی اپرچونیٹیز، اور ایسی خوبصورت اپرچونیٹیز ہے، بیکاز بزنس کے لیے ہمیشہ ورجن لینڈ جو ہوتی ہے وہ اپرچونیٹی ہوتی ہے، اور بزنس مین جو ہے وہیں فلرش کرتا ہے جہاں پر اپرچونیٹیز زیادہ ہوں. تو میں سمجھتا ہوں کہ پورے پاکستان میں سب سے زیادہ جو اپرچونیٹیز ہیں وہ بلوچستان میں ہیں، اور صرف اس کو ایکسپلور کرنے کی ضرورت ہے، صرف بیٹھنے کی ضرورت ہے اور پارٹنر بننے کی ضرورت ہے. تو میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ آئیں، ہمارے ساتھ پارٹنر بنیں. ہم انشاءاللہ تعالیٰ ہر میدان میں، ہر ڈسٹرکٹ میں، یا جہاں جہاں آپ کہیں گے، ہم انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو گورنمنٹ آف بلوچستان بڑی سپورٹیو نظر آئے گی. دو کہ آج مجھے صبح 102 کا ٹیمپریچر تھا، مجھے میرے سٹاف نے کہا کہ پروگرام کو پوسٹ پون کرتے ہیں، یہ کرتے ہیں. میں نے کہا نہیں، ہم نے وعدہ کیا، ہم اپنا وعدہ پورا کریں گے. اس ٹائم بھی آئی ایم ناٹ فیلنگ ویری گڈ. میرا بہت دل تھا کہ میں آپ سے بہت دل کی باتیں کروں، لیکن میری آپ سے یہ گزارش ہے کہ میں آپ کو یہ یقین دلانا چاہتا ہوں کہ آپ بلوچستان میں انویسٹمنٹ کے لیے آئیں. ہم آپ کو وہ انوائرمنٹ پرووائڈ کریں گے جو انوائرمنٹ آپ کی ضرورت ہے. آپ نئے اکنامک زون کی بات کر رہے ہیں، پرانے اکنامک زونز کی بات کریں، اور وہ کہتے ہیں نا کہ خوگر ہم سے گلا بھی سن. ایک چیز ضرور سن لیں کہ فیکٹری آپ ہب میں لگائیں گے اور اس کا جو ہیڈ آفس ہے وہ کراچی میں ہوگا، یہ مناسب نہیں ہے. کیونکہ جس کے بھی دماغ میں یہ بات تھی کہ ہب میں انڈسٹریل زون بنائیں، تو اس کا مقصد یہی تھا کہ بلوچستان آ گیا. اس کا مقصد یہ تو نہیں تھا کہ کراچی سے 20 کلومیٹر کے فاصلے پہ ایک ہم زون بنا دیں اور اس میں آپ ہیڈ آفیسز سارے کراچی میں ہیں. آئی ریکویسٹ یو آل، پلیز آپ میں سے جن لوگوں کی انڈسٹریز ہیں ہب میں، وہ سب کے سب ہب میں آئیں، اپنے ہیڈ آفیسز وہاں بنائیں. ہمیں یہ موقع دیں کہ ہم آپ سے ٹیکس کلیکشن کر سکیں. ہمیں یہ موقع دیں کہ جو ایک بیسک کانسیپٹ تھا اس انڈسٹری کا، وہ یہی تھا کہ بلوچستان آگے جائے. ہم آپ کے بھائی، ہم پیچھے رہ گئے. ہمیں آگے لانے کے لیے آپ کو یہ اپرچونیٹی دی گئی تھی، اس لیے نہیں گئی تھی کہ 20 کلومیٹر آپ صبح یہاں سے نکلے، اپنے آفس جائیں اور وہیں سے اپنا سارا بزنس کریں. سو دس از دا اونلی ریکویسٹ. آئی ایشور یو کہ جو بھی بزنس کے لیے آئے گا بلوچستان میں، ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس کی سیکیورٹی کا، اس کی ویل بینگ کا پورا خیال رکھیں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ مل کے پارٹنر بن کے نہ صرف اس صوبے کو اٹھائیں گے بلکہ بزنس کو فلرش کریں گے تاکہ جاب اپرچونیٹیز کریٹ ہو سکیں. عام بلوچستانی جو بیچارہ سردی میں ٹھٹرتا ہے اور گرمی میں جھلستا ہے، اس کی بہتری کے لیے کچھ کر سکیں. ونس اگین آئی تھینک یو آل کہ مجھے یہ اپرچونیٹی ملی کہ میں آپ کے سامنے آیا اور آپ سے بات کرنے کا موقع ملا. آپ سب کا بہت شکریہ. جو دوست کوئٹہ سے آئے ہیں ان کا شکریہ، اور جو دوست آن لائن ہیں ہمارے ساتھ ان کا شکریہ. پریزیڈنٹ صاحب آپ کا شکریہ، اور جو تنویر صاحب آپ کا شکریہ، اور باقی دوستوں کا. آئی ایم ویری تھینکفل ٹو یو. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.